अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं फवाद ज़ैदी और मैं हूं माहम जाहिद। बुलेटिन का आगाज करेंगे। आपको बताएंगे कराची प्रेस क्लब पर सरकारी असातिज़ा के एहतजाज का दूसरा रोज। एक तरफ एहतजाजी असातिज़ा हैं तो मुतालिबात पर डटे हैं, दूसरी तरफ एपका सिंध ने इम्तिहानात लेने के लिए अपनी खिदमात देने की पेशकश कर दी। सोनिया शहजाद हमारे साथ मौजूद हैं। सोनिया, बताइएगा कि अब एपका ने जब ये पेशकश की है तो सिंध हुकूमत की कुछ मुश्किलात कम हुई हैं? जी फवाद, बिल्कुल आपको बताऊं कि एपका की जानिब से भी पेशकश कर दी गई थी और उसके बाद जो है प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन भी हुकूमत के हक में जो है वो सामने आ गई थी। उनका कहना था कि अगर सरकारी असातिज़ा जो साथ नहीं देंगे तो प्राइवेट स्कूल के असल के असातिज़ा और क्लर्क एसोसिएशन जो है वो हुकूमत का साथ देंगे। लेकिन अभी मैं यहाँ पर आपको ताज़ा तरीन अपडेट ये देती चलूँ कि फाइनेंस CM हाउस के बाद फाइनेंस डिपार्टमेंट से जो है वो समरी साइन हो चुकी है। गेस्टा और जो हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे थे, मुज़ाकरात अब कामयाब हो चुके हैं और आप पीछे देख सकते हैं कि असातिज़ा का इस वक्त जश्न जारी है। तमाम तर मुतालबात जो है वो महकमा तालीम सिंध की जानिब से मान लिए गए। सबसे अहम मुतालबा था टाइम स्केल का। टाइम स्केल के मुतालबे को लेकर 5 से 6 घंटे आज मीटिंग जारी रही असातिज़ा के एक ग्रुप की और महकमा तालीम सिंध मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन की, जिसके बाद उन्हें बिलाखिर जो है असातिज़ा के आगे घुटने टेकने ही पड़े और मुज़ाकरात कामयाब हो गए। अब से कुछ देर बाद मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन यहाँ प्रेस क्लब पर तशरीफ लाएंगे और असातिज़ा को अपने फैसले से आगाह करेंगे। जी फवाद जी, बहुत बड़ी खबर आपने दी है कि महकमा तालीम सिंध की जानिब से तमाम तर मुतालबात असातिज़ा के पूरे कर दिए गए हैं, मान लिए गए हैं और यूँ सिंध गवर्नमेंट ने असातिज़ा के सामने घुटने टेक दिए हैं। तो सिंध गवर्नमेंट और महकमा तालीम के अफसरान और असातिज़ा के दरमियान जो मुज़ाकरात हो रहे थे उनमें कामयाबी हुई है। तकरीबन 5 घंटे ये मुज़ाकरात जारी रहे और बिलाखिर सिंध गवर्नमेंट ने असातिज़ा के सामने घुटने टेके हैं। ये मुज़ाकरात कामयाब हुए हैं। समा की नुमाइंदा सोनिया शहजाद हमें आगाह कर रही हैं कि सरकारी असातिज़ा के एहतजाज जो कल से शुरू हुआ था वो रंग लेकर आया है। सोनिया शहजाद, ज़रा एक बार फिर हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि क्या क्या मुतालबात रखे गए थे असातिज़ा की जानिब से और तमाम के तमाम मुतालबात क्या मंजूर कर लिए गए हैं सिंध गवर्नमेंट की जानिब से? देखिए फवाद, जो इस वक्त सबसे अहम मुतालबा था जो कि असातिज़ा की जानिब से किया जा रहा था वो टाइम स्केल का मुतालबा था कि जो असातिज़ा हैं उनकी तरक्कियाँ नहीं की जा रही, वो उसी पे स्केल पे काफ़ी सालों से काम कर रहे हैं। उसके बाद उनका दूसरा मुतालबा ये था कि 2012 के जो NTS पास असातिज़ा हैं उन्हें भी परमानेंट नहीं किया जा रहा। कराची भर से जो असातिज़ा आज 20% असातिज़ा जो आज मुजाहरे में शरीक हुए थे उनका यही कहना था कि उन्हें परमानेंट नहीं किया जा रहा। 6 घंटे ये मीटिंग जारी रही और मुख्तलिफ पहलुओं से देखा गया। बिलाखिर महकमा तालीम सिंध को घुटने टेकने ही पड़े क्योंकि आगे आपको पता है कि मैट्रिक के एग्जाम्स थे और तमाम तर शराइत को मानना पड़ा। 6 घंटे इस बात का भी इंतजार किया गया कि CM हाउस से समरी साइन हो गया है। फाइनली जो है वो CM हाउस से समरी साइन हो गए फाइनेंस डिपार्टमेंट तक पहुंच चुके हैं और फाइनेंस डिपार्टमेंट ने भी उस समरी को जो है वो आगे क्लियर करार दे दिया। जो मुआहिदा हुआ है महकमा तालीम सिंध और असातिज़ा के दरमियान उसमें ये बात कही गई है कि तमाम तर मुतालबात इनके मान लिए गए हैं ताकि पेपर्स भी मामूल के मुताबिक करवाए जा सके। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका सोनिया शहजाद। CM हाउस से समरी पास होकर अब फाइनेंस डिपार्टमेंट में पहुंच चुकी है। आप हमें आगाह कर रही थी, आपका शुक्रिया। समा की नुमाइंदा सोनिया शहजाद हमारे साथ मौजूद थी। असातिज़ा के तमाम तर मुतालबात मान लिए गए हैं। बुनियादी मुतालबा तो टाइम स्केल का था असातिज़ा की जानिब से। उन्होंने ये कहा कि बहुत तवील अरसा हो गया है, हमारी तरक्कियाँ नहीं हुई हैं, तो इस मुतालबे को माना गया है। और इसके साथ साथ एक बड़ा मुतालबा ये था कि 2012 के NTS पास असातिज़ा को भी अभी तक मुस्तकिल नहीं किया जा रहा। ये मुतालबा भी अब मान लिया गया है। ये बातचीत का सिलसिला 6 घंटे तक जारी रहा जिसमें बिलाखिर असातिज़ा कामयाब हो गए हैं। कराची में असातिज़ा पर तशद्दुद को क्यों सिंध के मुख्तलिफ शहरों में सरकारी स्कूल असातिज़ा ने तदरीसी अमल का बाइकॉट किया। ऐसा नहीं चलेगा। सरकारी स्कूल के असातिज़ा ये कह रहे हैं कराची में असातिज़ा पर तशद्दुद क्यों किया गया। सिंध के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज का सिलसिला शुरू हुआ। असातिज़ा ने तदरीसी अमल का बॉयकॉट किया। आपको रिपोर्ट दिखाते हैं। कराची में असातिज़ा के एहतजाज पर पुलिस के लाठी चार्ज, शेलिंग और गिरफ्तारियों के खिलाफ सिंध के मुख्तलिफ शहरों के सरकारी स्कूलों में तदरीसी अमल का बाइकॉट। हैदराबाद में स्कूलों को बंद करके प्रेस क्लब के बाहर टीचर्स ने एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने वजीर तालीम के खिलाफ नारेबाजी की। सक्खर में भी असातिज़ा ने तदरीसी अमल का बाइकॉट करके क्लासेस को ताले लगा दिए।
ٹھٹھا میں اساتذہ نے قومی شاہراہ پر دھرنا دیا، مکلی کے اسکولوں میں بھی کلاسز نہیں ہوئی، طلبہ کو مایوس گھروں کو لوٹنا پڑا۔ ٹنڈوالا یار میں بھی اساتذہ کلاسز میں نہیں آئے۔ کندکوٹ، ٹنگوانی، کشمور اور تھرپارکر میں بھی ریلیاں نکالی گئیں۔ آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ پے در پے ناکامیوں کا سامنا کرنے والی بھارتی فضائیہ کو آخرکار ایک بڑی کامیابی مل چکی ہے۔ بھارتی فضائیہ نے میزائل سے اپنا ہی ہیلی کاپٹر مار گرایا۔ اناڑی فضائیہ نے واقعے کے بعد جھوٹ بولنے کی روایت برقرار رکھی، کہا ہیلی کاپٹر فنی خرابی کے باعث کریش ہوا، لیکن بھارتی میڈیا نے اس جھوٹ کا پردہ چاک کر دیا۔ کرتارپور راہداری مذاکرات منسوخ کرنے پر پاکستان کا اظہار افسوس۔ ترجمان دفتر خارجہ کہتے ہیں آخری وقت میں پاکستان سے پوچھے بغیر مذاکرات منسوخ کرنا سمجھ سے باہر ہے۔ بھارت ایک بار پھر مذاکرات کی میز سے بھاگ نکلا۔ 2 اپریل کو واہگہ میں ہونے والے کرتارپور راہداری مذاکرات منسوخ کر دیے گئے۔ ترجمان دفتر خارجہ ڈاکٹر فیصل کہتے ہیں 14 مارچ کو دونوں ممالک نے 2 اپریل کے اجلاس پر اتفاق کیا تھا۔ ملاقات کا مقصد تصفیہ طلب معاملات پر اتفاق رائے پیدا کرنا تھا۔ آخری وقت میں پاکستان کو اعتماد میں لیے بغیر مذاکرات منسوخی سمجھ سے باہر ہے۔ وزیر اعظم عمران خان ایک روزہ سرکاری دورے پر کوئٹہ پہنچے۔ وزیر اعظم نے نسٹ یونیورسٹی اور کارڈک سینٹر کا افتتاح کیا، جبکہ پارٹی اور اتحادی رہنماؤں سے ملاقات بھی کی۔ وزیر اعظم نے کوئٹہ کشلاک اور روب روڈ کو 2 رویہ کرنے کا افتتاح بھی کیا۔ وزیر اعظم کو کوئٹہ میں ترقیاتی منصوبوں اور سیکیورٹی صورتحال پر کے بعد وزیر اعظم عمران خان گوادر پہنچے، جہاں انہوں نے گوادر ایکسپو کے اختتامی سیشن میں شرکت کی۔ دورے کے دوران وزیر اعظم نے گوادر ایئرپورٹ اور گوادر ریلوے لائن منصوبے کا افتتاح بھی کیا۔ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں ماضی میں بلوچستان میں صرف الیکشن جیتنے کے لیے سیاست کی گئی۔ کئی سابق وزراء اعظم نے بلوچستان سے زیادہ لندن کے دورے کیے۔ کارڈک پروجیکٹ اور آرمی چیف اور ان کی ٹیم کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ فوج اور صوبائی حکومت کے ساتھ مل کر یہاں کینسر اسپتال بنایا جائے گا۔ کراچی سے گوادر تک فیری سروس شروع کریں گے۔ جس طرح جو پرانا راستے پہ ہمارا ملک چلا ہوا تھا، اس نے پاکستان کو آج کنگال کر دیا۔ جیسے بھی یہ ملک چل رہا تھا، یہ تو تباہی کی طرف جا رہا تھا۔ بلوچستان کا ایک اسپیشل کیس ہے۔ یہاں جب پولیٹکس ہوتی ہے صرف الیکشن جیتنے کے لیے، پریویس پرائم منسٹرز نے اپنے 5 سال میں 5 گنا زیادہ لندن کی ٹرپس کی تھی بجائے بلوچستان کی۔ یہ جو فیڈرل گورنمنٹ آئی ہے، یہ فیصلہ کر کے آئی ہے کہ ہم نے پاکستان کی ڈیولپمنٹ دیکھنی، ہم نے اگلے الیکشنز نہیں دیکھنے۔ کوشش یہ ہے کہ ہم بھی فوج کے ساتھ مل کے یہاں کینسر انسٹیٹیوٹ اس کے ساتھ سیٹ اپ کریں۔ 305 کلومیٹر یہ کوئٹہ سے جوگ، یہ وہ پروجیکٹ ہے جو کہ جو ورڈ یوز کرتے ہیں نا، گیم چینجر۔ ہم اب پلان کر رہے ہیں کوئٹہ سے تافتان ایک ریلوے ٹریک بنے۔ جتنا ہم بلوچستان کے اوپر کانسنٹریٹ کریں گے، یہ سارا پاکستان اس کے ساتھ ڈیولپ ہوگا۔ وزیر اعظم عمران خان نے تمام وزارتوں کی 6 ماہی کارکردگی کا جائزہ لینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ جائزہ لینے کے لیے طے شدہ فارمیٹ تمام وزارتوں کو ارسال کر دیا گیا ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں، اسلام آباد سے سما کے نمائندے عباس شبیر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عباس، بتائیے گا کہ وزارتوں کو رپورٹ مرتب کرنے کے لیے کوئی وقت دیا گیا ہے؟ جی، ایک اہم فیصلہ کیا ہے وزیر اعظم عمران خان نے کہ تمام وزارتوں کی 6 ماہی کارکردگی کا جائزہ لیا جائے۔ نومبر 2018 میں تمام وزارتوں کی جانب سے کابینہ کے سامنے جو اہداف رکھے گئے تھے، اس کی روشنی میں کارکردگی کا جائزہ لیا جائے گا، جبکہ ایک مراسلہ تمام وزارتوں کو ارسال کر دیا گیا ہے۔ تمام وزارتوں کو 6 ماہی کارکردگی کی رپورٹ مرتب کرنے کے لیے 2 ہفتوں کا وقت دیا گیا ہے، اور یہ ذرائع کی طرف سے بتایا گیا ہے کہ ہر وزارت کو اب تک کی کارکردگی رپورٹ پیش کرنے کے لیے 30 منٹ کا وقت دیا جائے گا، جس کے بعد سوال و جواب کا سیشن ہوگا۔ اور کارکردگی کا جائزہ لینے کے لیے وزیر اعظم آفس کی جانب سے جو طے شدہ فارمیٹ ہے تمام وزارتوں کو ارسال کیے ہیں۔ اہداف کے تعین اور باقاعدگی سے کارکردگی کا جائزہ لیا جانا بہتر اور موسم حکومت کو یقینی بنانے میں کلیدی کردار ادا کر سکتے ہیں۔ وزیر اعظم آفس نے جو مراسلہ جاری کیا ہے اس میں واضح طور پر یہ لکھا گیا ہے کہ 30 منٹ ہوں گے، جس کے بعد سوال جواب کا سیشن شروع ہو جائے گا۔ جی، بہت شکریہ آپ کا۔ رہنما پیپلز پارٹی اعتزاز احسن کہتے ہیں نواز شریف کو زبان بندی کی شرط پر 6 ہفتے کی رعایت ملی ہے۔
لیکن وہ ملک سے باہر نہیں جا سکتے۔ پلی بارگن کا قانون موجود ہے، لیکن یہ فیصلہ نواز شریف کو کرنا ہے کہ وہ اربوں روپے واپس دیتے ہیں یا نہیں۔ انہوں نے کہا ریاست کا رویہ پیپلز پارٹی کے لیے سخت اور نون لیگ کے لیے نرم ہے۔ اعتزاز احسن سما کو خصوصی انٹرویو دے رہے تھے۔ مجھے تو توقع نہیں مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کا جدوجہد میں ساتھ دے گی۔ پلی بارگین کے لیے قانون ہے، وہ کسی وقت بھی ہو سکتا ہے، تو ارباں روپے وہ دینے کو تیار ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، یہ ان کے لیے ایک امتحان ہے۔ تو میاں صاحب کے لیے یہ بڑا مشکل وقت ہے، 6 ہفتے کی رعایت جو لی ہے، یہ زبان بندی پہ اس کا انحصار ہے۔ شہباز شریف کی بھی اب زبان نرمی ہو گئی ہے اور خاموشی چھا گئی ہے ان پہ، انہوں نے اپوزیشن کا کردار ہی چھوڑ دیا۔ مریم بی بی ٹویٹ بھی نہیں کر رہی۔ بلاول صاحب چونکہ آج کل ذرا فرنٹ فٹ پہ کھیل رہے ہیں، ریاست کے وہ عناصر جو فیصلے کرتے ہیں چاہیں گے کہ ان کو بھی ذرا کنٹرول کیا جائے۔ سابق گورنر سندھ محمد زبیر کہتے ہیں کہ اعتزاز احسن الزام تو لگا رہے ہیں، لیکن یہ بھی بتائیں کہ نون لیگ کی کس سے مفاہمت ہوئی، کس نے مفاہمت کرائی؟ احسن صاحب بھی بتا دیں کس سے مفاہمت ہوئی ہے۔ اگر پی ایم ایل این کا لیڈر کوئی کہتا تھا تو کہتے تھے کہ جی اداروں کو بیچ میں گھسیٹ کے لے کے آ رہے ہیں۔ شیخ رشید صاحب نے ابھی یہ بھی کہا ہے کہ جی یہ ان کو اسپیشل بینیفٹ ملا ہے، اور ابھی اعتزاز احسن کا بھی تو کس نے دیا ہے؟ ہمیں تو ہمارے پر الزام لگاتے تھے کہ جی غدار ہیں، اداروں کو بیچ میں لے کے آ رہے ہیں، تو آپ کیوں اداروں کو بیچ میں لے کے آ رہے ہیں؟ تو اگر بتا بھی دیں کہ کون سا ادارہ ہے جنہوں نے یہ مفاہمت کروائی ہے یا مسلم لیگ کے لیڈرز کو اس کا بینیفٹ دیا تو ہمیں بھی سمجھ آ جائے گی۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کو ڈاکٹرز نے مکمل آرام کی ہدایت کر دی۔ پہلے ٹیسٹوں کی رپورٹس کی روشنی میں آئندہ کا لاہ عمل طے کیا جائے گا۔ مزید جانتے ہیں لاہور سے اس رپورٹ میں۔ انجائنا کی بار بار تکلیف اور گردوں کا بڑھتا مرض سب سے قابل تشویش ہے۔ شریف میڈیکل سٹی میں نواز شریف کے ابتدائی معائنے کے بعد مریم نواز نے صورتحال سے آگاہ کیا۔ سابق وزیر اعظم کو مزید طبی معائنے کے لیے آج دوبارہ ہسپتال جانا تھا، لیکن تکلیف بڑھنے کی وجہ سے ڈاکٹرز نے مکمل آرام کی ہدایت کر دی۔ ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب کے مطابق گزشتہ روز کے ٹیسٹوں کی رپورٹس کا جائزہ لینے کے بعد مزید ٹیسٹ کرنے کا فیصلہ ہوگا۔ شریف میڈیکل کمپلیکس میں کارڈیالوجی، میڈیسن، نیفرولوجی اور یورولوجی کے پروفیسرز نے نواز شریف کا معائنہ کیا تھا۔ مریم نواز نے والد کے دل اور گردوں کی بیماری کو پیچیدہ قرار دیا۔ لیگی رہنما خواجہ آصف نیب کے ریڈار پر آ ہی گئے۔ آمدن سے زائد اثاثوں کی تحقیقات میں احتساب بیورو نے 1 اپریل کو طلب کر لیا ہے۔ ریکارڈ بھی ساتھ لانے کی ہدایت کی ہے۔ اسلام آباد سے سہیل رشید کی رپورٹ۔ آمدن سے زائد اثاثے اور بیرون ملک جائیداد، یہ سب کہاں سے آیا؟ ذرائع آمدن کیا تھے؟ نیب راولپنڈی نے خواجہ آصف کو طلب کر لیا۔ سابق وزیر خارجہ کو جاری ہونے والے نوٹس میں 1 اپریل کے روز نیب راولپنڈی کے سامنے پیش ہونے کا کہا گیا ہے۔ بیرون ملک جائیدادوں کے حوالے سے بھی پوچھ گچھ ہوگی۔ نیب کی جانب سے خواجہ آصف کو تمام ریکارڈ ساتھ لانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ احتساب بیورو لیگی رہنما کے اکاؤنٹس کی بھی چھان بین کر رہا ہے۔ سہیل رشید، سما، اسلام آباد۔ مردان میں قتل ہونے والے مشال کیس کے فیصلے پر والد نے پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ فیصلے کے خلاف اپیلیں دائر کر دیں۔ سجاد حیدر کی رپورٹ دیکھیے۔ مشال قتل کیس 21 مارچ کو سنائے جانے والے فیصلے کے خلاف مشال کے والد نے پشاور ہائی کورٹ میں 3 اپیلیں دائر کر دی، جس میں انسداد دہشت گردی عدالت سے بری ہونے والے اظہار اور صابر کی بریت کے خلاف اپیل دائر کی، جبکہ عمر قید کی سزا پانے والے عارف اور اسد ضیاء کے خلاف 2 اپیلیں دائر کی۔ مشال کے والد اقبال خان نے مجرم عارف اور اسد ضیاء کی عمر قید کو سزائے موت میں تبدیل کرنے کی درخواست کی۔ جج صاحب نے جو فیصلہ کیا ہے ہم اس کو سراہتے ہیں، لیکن آگے جو ہے نا ہم چونکہ قانون کا راستہ اختیار کیا ہوا ہے تو آگے عدالتوں میں ہم نے یہ اپیل دائر کی ہے۔ اس سے پہلے مشال قتل کیس میں عدالت نے مرکزی ملزم عمران کو 2 بار سزائے موت، 5 کو 25 سال قید جبکہ 25 ملزمان کو 4 سال قید کی سزا سنا چکی ہے۔ کیس میں مجموعی طور پر 61 ملزمان گرفتار ہوئے۔ سجاد حیدر، سما، پشاور۔
موبائل فون چارجنگ پر لگا کر لاپرواہی نہ برتیں، اوور چارج ہو کر پھٹ بھی سکتا ہے۔ گجرانوالہ کا نوجوان موبائل فون شارٹ سرکٹ ہونے سے بری طرح جھلس گیا، اس وقت جناح اسپتال کے ICU میں زیر علاج ہے۔ لاہور سے طرح اصغر کی رپورٹ۔ خبردار، لاپرواہی کا انجام کچھ ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ ایک موبائل فون آپ کو موت کے منہ میں دھکیل سکتا ہے۔ ایسا ہی کچھ ہوا گجرانوالہ کے 27 سالہ حارث کے ساتھ۔ موبائل فون چارجنگ پر لگا کر تکیے کے نیچے رکھا اور پھر ہر طرف آگ ہی آگ۔ بروقت جناح اسپتال لاہور کے برن یونٹ پہنچا کر حارث کی زندگی بچائی گئی۔ موبائل تقریباً رات 3:30 بجے نا وہ پھٹ گیا، پھٹتے ہی جو ہے نا وہ آگ لگی ہے۔ بیٹا سویا ہوا تھا، جب اس کو جاگ آئی ہے تو اس کا پورا جو نا چہرہ وہ آگ سے لپیٹا ہوا تھا۔ اس نے اپنے ہاتھوں سے، دونوں ہاتھوں سے منہ کو ایسے آگ بجھانے کی کوشش کی ہے، مگر وہ اس کے ہاتھ بھی جل گئے ساتھ۔ حارث کی حالت خطرے سے تو باہر ہے، لیکن ابھی انہیں مزید 3 ہفتے انتہائی نگہداشت یونٹ میں رکھا جائے گا اور زخم بھرنے تک مہینوں لگیں گے۔ تھوڑا یہاں سے بہتر ہونے کے بعد ہمیں ہو سکتا ہے اس کے 2 سے 3 آپریشن کرنے پڑیں اس کی جلد لگانے کے، کیونکہ جو جلی ہوئی جلد ہے وہ اتنی گہری ہے کہ وہ خود بخود اس میں ہیل ہونے کی صلاحیت نہیں ہے۔ اس کے لیے ہمیں سکن گرافٹ ہے، اس کے جسم کے دوسرے حصوں سے جلد لے کے اس کی پیوند کاری کے ذریعے اس کے زخموں کو ہیل کرنا پڑے گا۔ آگ لگنے سے حارث کا چہرہ، گردن، بازو، سینہ اور کمر بری طرح متاثر ہوئی ہے۔ کیمرامین اظہر اقبال کے ساتھ طرح اصغر سما، لاہور۔ موسم کی بات کریں تو کراچی والوں تیاری کر لو، گرمی بڑھتی جائے گی۔ رمضان میں بھی شدید گرمی ہوگی، محکمہ موسمیات نے بتا دیا۔ گرم موسم سے بچنے کے لیے ڈائریکٹر میٹ عبدالرشید نے شہریوں کو مشورے بھی دیے ہیں۔ گرمی آہستہ آہستہ بڑھ رہی ہے ہمارے شہر قائد میں، اور کل اور پرسوں بھی ہم کو 37-38 تک جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں۔ اپریل جو ہے وہ مارچ سے زیادہ گرم ہوگا، مئی اپریل سے زیادہ گرم ہوگا۔ مئی اور جون ہمارے یہاں ہاٹسٹ منتھ ہیں پاکستان میں، دونوں مہینے میں ذرا زیادہ ہوشیار رہیں گے کیونکہ اس میں ہیٹ ویو کے آنے کے امکانات ہوتے ہیں۔ فی الحال کراچی میں کوئی ہیٹ ویو کا امکان نہیں۔ ہمارے شروع ہوں گے رمضان مئی کے مہینے میں، تو 7 مئی سے لے کے جو تقریباً 5-6 جون تک کا علاقہ ہے، عرصہ ہے، یہ ہمارا گرم گزرے گا۔ رمضان بھی ہوگا، تھوڑا سا رمضان میں شہریوں کو زیادہ احتیاط کی ضرورت ہوگی۔ پانی زیادہ پئیں، بلا وجہ دھوپ میں نہ نکلیں، سر ڈھانپ کے رکھیں، گیلا تولیہ رکھیں سر کے اوپر، لائٹ کپڑے پہنیں، کاٹن کے کپڑے پہنیں، وینٹیلیشن ہونا چاہیے کمرے میں، باتھ لے لیں صبح شام۔ پیک آور ہے دھوپ کے، اس میں کم از کم باہر جانے کو ایوائڈ کریں۔ ویلکم بیک۔ سندھ حکومت کی مشینری اب ترقیاتی اسکیموں کے بجائے ذوالفقار علی بھٹو کی برسی پر استعمال ہوگی۔ DC لاڑکانہ نے 2 محکموں سے سرکاری مشینیں مانگ لی ہیں۔ مزید جانیں گے سما کے نمائندے منصور مغیری سے۔ جی منصور مغیری، بتائے گا کسی پارٹی کے ذاتی پروگرام کے لیے بغیر چارجز دیے مشینری استعمال کی جا سکتی ہے؟ جی بالکل نہیں استعمال کی جا سکتی ہے، کیونکہ سرکاری مشینری صرف سرکاری فنکشن اور پروگرامز کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس سے قبل بھی ہم اپنے ناظرین کو بتا چکے ہیں کہ 2-3 سال قبل جو ہے محکمہ خزانہ سے خصوصی فنڈ دیے جاتے ہیں، کبھی بھٹو صاحب کی برسی پہ، تو کبھی لہری جلسے کے لیے، تو کبھی کسی کے لیے۔ جب ہم نے وہ خبریں بریک کی تو اب پھر وہ پیسے تو بند ہو گئے، لیکن ڈپٹی کمشنر لاڑکانہ نے 2 محکموں جس میں اریگیشن ہے اور محکمہ ورک سروس ہے، ایگریکلچر ہے، جن کو خصوصی لیٹر لکھا ہے کہ بڑی بڑی شخصیات، VVIP شخصیات اس پروگرام میں آئیں گے، تو اسی لیے ہمیں جو بلڈوزر اور دیگر جو مشینری ہے ہمیں دے تاکہ ہم استعمال کریں۔ تو یہ DC کی جو فرمائش ہے یا DC کا نے جو مانگ لیا ہے جو انآفیشل ہے، اس کی تو ویسے چارجز ہونے چاہیے، لیکن چارجز کا کوئی ذکر نہیں ہے۔ تو بھٹو صاحب کی برسی پہ جو انتظامیہ ہے، لاڑکانہ کی انتظامیہ ہے، وہ غیر قانونی طور پر یہ مشینیں استعمال کرنا چاہتی ہے۔ جی بہت شکریہ منصور مغیری، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ مہنگائی کے زخموں سے چور، عوام کو ایک اور گہرا گھاؤ دینے کی تیاری۔ اوگرا نے پیٹرولیم مصنوعات 12 روپے فی لیٹر تک مہنگی کرنے کی سفارش کر دی ہے۔ حتمی منظوری وزیر اعظم عمران خان دیں گے۔ آپ کو بتا چلے مہنگائی کے زخموں سے چور، عوام کو ایک اور گہرا گھاؤ دینے کی تیاری۔ اوگرا نے پیٹرولیم مصنوعات 12 روپے فی لیٹر تک مہنگی کرنے کی سفارش کر دی ہے۔ حتمی منظوری وزیر اعظم دیں گے۔ اسلام آباد سے وہاب کامران کی رپورٹ دیکھیے۔ تبدیلی سرکار مہنگائی کا نیا سونامی لانے کو تیار۔ اوگرا نے پیٹرولیم مصنوعات کی فی لیٹر قیمت میں 13% تک اضافے کی تجویز دے دی۔
वजारत पेट्रोलियम को हर साल समरी में पेट्रोल 11 रुपए 91 पैसे और हाई स्पीड डीजल 11 रुपए 17 पैसे फी लीटर महंगा करने की सिफारिश। मिट्टी का तेल 6 रुपए 65 पैसे और लाइट डीजल 6 रुपए 49 पैसे फी लीटर महंगा करने की तजवीज़ भी दे दी गई। समरी बिला रद्दो बदल मंजूर होने की सूरत में पेट्रोल 104 रुपए 80 पैसे फी लीटर और हाई स्पीड डीजल 122 रुपए 60 पैसे फी लीटर हो जाएगा, जबकि मिट्टी के तेल की नई कीमत 92 रुपए 96 पैसे और लाइट डीजल की 84 रुपए 3 पैसे फी लीटर हो जाएगी। ओगरा सिफारिशात की हतमी मंजूरी वजीर आज़म इमरान खान देंगे और नई कीमतों का इतलाक 1 अप्रैल से होगा। नेशनल फाइनेंस कमीशन के इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई है। इजलास में विफाक और सूबों के दरमियान नेशनल टैक्स कमीशन पर डेडलॉक बरकरार है। तफसीलात जानते हैं, समग्र नुमाइंदा खुसूसी नईम अशरफ भट्ट हमारे साथ मौजूद है। नईम साहब, ये बताइएगा कि किस सूबे के नुमाइंदे ने नेशनल टैक्स कमीशन की ज़्यादा मुखालफत की है? जी, नेशनल जो टैक्स कमीशन की ये तजवीज़ है वफाक की जानिब से कि एक ही इदारा हो जो तमाम पाकिस्तान में हर तरह का टैक्स जो है वो ले। इसकी सबसे ज्यादा मुखालफत जो है वो सिंध के नुमाइंदों की जानिब से हो रही है, क्योंकि एक टैक्स है इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट टैक्स है जो कि पोर्ट क्योंकि कराची में सिंध में है, तो पोर्ट से जो भी किसी दूसरे सूबे का या वफाक की जो चीजें दरामद होकर आती हैं उस पर वो टैक्स लेते हैं और सालाना 30 अरब से जायद जो है वो इस वक्त सिंध की हुकूमत जो है वो कमा रही है। और दूसरे सूबों को इस पर एतराज है, वो कहते हैं कि जब एक ही मुल्क है तो फिर ये टैक्स उनको नहीं लेना चाहिए, बहरहाल वो ले रहे हैं। एक तो ये वजह है, दूसरा जो सूबे खुद भी PRA जैसे पंजाब में है रेवेन्यू अथॉरिटी वो टैक्स ले रही है, उनको तकलीफें हैं कि वो एक नेशनल कमीशन ना हो और वो अपने टैक्स लेते रहें। एक तो ये इस पर डेडलॉक है। दूसरी अहम बात इसमें ये है कि जो फाटा के लिए अब अलहदा से जो रकम निकालनी है, यानी जो NRC के तहत जो रकम मिलती है वफाक की जानिब से सूबों को, अब उसमें से कुछ हिस्सा जो है वो फाटा के लिए छोड़ना पड़ेगा। उसके तहत नया फार्मूला होगा और 6 वर्किंग ग्रुप्स जो हैं इस मीटिंग में बनाए गए हैं, जो कि अपनी तजावीज़ अप्रैल के एंड में अगले इजलास में देंगे। उसके बाद NFC अवार्ड का फैसला होगा। एक और अहम बात सवाल ये है कि सिंध जो है वो सियासी तौर पर तो बातें ऐसी करते हैं जैसे उन्हें कोई मसाइल हैं, लेकिन इस मीटिंग में सिंध के जो नुमाइंदे थे उन्होंने पिछले जो अवार्ड था NFC उसकी तारीफ की है और इस हद तक कहा है कि उससे उनके बड़े मसाइल हल हुए हैं। यानी वो जो पहले का अवार्ड है वो उसको ही कंटिन्यू करना चाहते हैं, लेकिन सियासी तौर पर वो सामने आते हैं तो थोड़ी सी मुखालफत और ये कहते हैं कि उनको कम शेयर दिया जा रहा है, उनका शेयर बढ़ाया जाए। ठीक, दूसरे बहुत शुक्रिया आपका नईम अशरफ भट्ट। समा की खबर का असर, पानी चोर माफिया के खिलाफ वाटर बोर्ड इंतजामिया जाग गई। MD वाटर बोर्ड ने डिप्टी कमिश्नर वेस्ट को खत लिख दिया। कार्रवाई के लिए पुलिस और सरकारी मशीनरी मांग ली। मोहम्मद अली हफीज से जानेंगे, बताइएगा क्या चेंज आया इस खबर के बाद और खत में क्या लिखा गया? जी बिल्कुल, कराची में पानी माफिया, पानी चोर माफिया जो है वो मुतारिक थी। इस हवाले से समा ने निशानदेही की थी कि रमजान गोड, खैराबाद गोड, यार मोहम्मद गोड, मंगी गोड, मेहरान सिटी में पानी चोरी किया जा रहा है। वाटर टैंक बनाए हुए हैं मुख्तलिफ मकामात पर। तमाम मंजर, तमाम वाक़े जो है समा ने रिपोर्ट किया था। उसके बाद अब बाकायदा समा की खबर पर है डिप्टी कमिश्नर वेस्ट को लेटर लिखा है, पुलिस नफरी और सरकारी मशीनरी मांगी है ताकि एक्शन किया जाए। कहा जा रहा है कि अब एक्शन होगा। समा ने जिस मामला उठाया था उसके बाद अब वाटर बोर्ड की इंतजामिया जाग गई है, मुतारिक हुई है। अब देखना ये है कब तक ये एक्शन होता है और पानी चोर माफिया का शहर से कब खात्मा होता है। जी बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली हफीज, आप हमें अपडेट कर रहे थे। स्टेट बैंक ने नई मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया है। शरह सूद बढ़कर 10.75% हो गई है। तफसीलात जानते हैं, समग्र नुमाइंदे शकील अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। जी शकील, बताइएगा इस बारे में। देखो, बाद 50 बेसिस पॉइंट्स इजाफा किया गया है पॉलिसी रेट में और ये बढ़कर अब 10.75% हो गया है। और जुलाई का फरवरी स्टेट बैंक का ये कहना है कि महंगाई 6.5% तक पहुंच गई है और गुज़िश्ता साल के मुकाबले में ये ज्यादा है। और 8 माह में करंट अकाउंट खसारा जो है वो कम होकर $8.8 अरब हो गया है। अब बेहतरी के बावजूद ये खसारा बुलंद है और बजट खसारा भी जो है वो बढ़ रहा है। हुकूमत ने 15 मार्च तक इस साल 3,300 अरब का कर्जा लिया है और मौजूदा माली साल मुआशी शरह नमू जो है वो हदफ से कम रहेगी, यानी 3.5% के आसपास रहने का इम्कान है। जी बहुत शुक्रिया आपका शकील अहमद।
लाहौर में मुबैना तशद्दुद का निशाना बनने वाली अस्मा और हाजरा की मेडिकल रिपोर्ट में तशद्दुद की तस्दीक हो गई। पुलिस तफ्तीश में अस्मा अजीज की 3 शादियों और 2016 में अगवा का इंकशाफ भी हुआ है। लाहौर से जहांगीर खान की रिपोर्ट देखिए। जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पर तशद्दुद के निशान पाए गए, लेकिन इंजरीज संजीदा नौयत की नहीं है। अस्मा अजीज की मेडिकल रिपोर्ट में तशद्दुद की तस्दीक हो गई। रिपोर्ट के मुताबिक खातून की उंगलियों, गर्दन, गाल और कान पर खराशों के निशान हैं। झगड़े के बाद बाएं कान से समात मुतासिर हुई। दूसरी जानिब पुलिस तफ्तीश में इंकशाफ हुआ कि अस्मा अजीज की 2 शादियां हो चुकी हैं, जबकि 1 बेटी और 2 बेटे भी हैं। 2016 में अस्मा अजीज के दूसरे शोहर नेमतुल्लाह ने अगवा का मुकदमा मौजूदा शोहर फैसल के खिलाफ दर्ज कराया था। तशद्दुद के दूसरे केस में मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक हाजरा के नाक की हड्डी मुतासिर हुई और गला दबाने की भी कोशिश की गई। जहांगीर खान, समा, लाहौर। लाहौर के इलाके काना में बीवी पर मुबैना तशद्दुद की कहानी में नया मोड़। खातून के शोहर फैसल का क्रिमिनल रिकॉर्ड भी सामने आ गया है। मुलजिम के खिलाफ नाजायज़ असलहे और लड़ाई झगड़े के 8 मुकदमा दर्ज हैं। वो क्या केसेस हैं, ये जान लेते हैं। समा के नुमाइंदे रियाज अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। जी रियाज, ज़रा तफसील से बताइएगा इन केसेस से मुताल्लिक़। जी बिल्कुल, इनके खिलाफ 8 मुकदमात हैं, जिनमें जो 6 मुकदमात हैं वो डकैती के हैं और 6 मुकदमात में इन्होंने कारें छीनी हैं गन पॉइंट पर। 392 के मुकदमात हैं, ये जोहर टाउन, डिफेंस, किला गुजर सिंह और इस तरह काना के इलाका में ये दर्ज है। इसके अलावा 2 मुकदमात हैं, इनमें एक 13-20-63 यानी कि नाजायज असले का है, जिनसे पिस्टल बरामद हुआ था पुलिस के रिकॉर्ड के मुताबिक, और एक जो है लड़ाई झगड़े का और संगीन नताइज की धमकियां देने का है असले गन पॉइंट पर। ये टोटल 6 मुकदमात हैं। पुलिस ने अपना रिकॉर्ड जब चेक किया तो इसमें 6 मुकदमात इनके खिलाफ पहले से हैं। इसका मतलब ये है, पुलिस का ये कहना है कि ये रिकॉर्ड याफ्ता है और 6 डकैती के इन पर मुकदमात हैं। अब पुलिस जो है उन पर भी जो है इनके खिलाफ जो कार्रवाई करेगी, लेकिन जो मुकदमात हैं, जो 8 मुकदमात हैं, वो अदालतों में जेर समाअत हैं। ये भी पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक है। जी बहुत शुक्रिया आपका। कराची के इलाके बल्दिया सईदाबाद में पसंद की शादी करने वाली खातून को देवर समेत फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया। कोयटा से ताल्लुक रखने वाली फजीला अपने देवर के हमरा रिक्शे पर जा रही थी कि मुसल्लह मुल्जिमान ने ताक़ुब किया और फिर फायरिंग करके दोनों की जान ले ली। पुलिस के मुताबिक फायरिंग करने वाली खातून के रिश्तेदार थे। मकतूला ने 2008 में ताजनामे शख्स से पसंद की शादी की थी। पुलिस ने जाए वक़ुआ से 9mm और 30 बोर पिस्तौल के खोल समेत दीगर शवाहिद जमा करके तहकीकात शुरू कर दी हैं। हाई प्रोफाइल मुल्जिम की निगरानी और ऐसी अय्याशी, नशे में धुत तफ्तीशी एहलकार बेहोश हो गया। जीशान को सदर पुलिस ने फौरी तौर पर गिरफ्तार कर लिया है। इरफानुल हक से मजीद जानेंगे, बताइएगा क्या तफसीलात हैं। आपको बताते चलें, इरफानुल हक से भी इस हवाले से तफसीलात लेंगे। हाई प्रोफाइल मुल्जिम की निगरानी और ऐसी अय्याशियाँ, सवाल पैदा हो गया। नशे में धुत तफ्तीशी एहलकार बेहोश हो गया। जीशान को सदर पुलिस ने फौरी तौर पर गिरफ्तार कर लिया। नुमाइंदा सऊद बिन मुर्तज़ा से जानेंगे, बताइएगा क्या अपडेट्स हैं। जी बिल्कुल, देखिए गुज़िश्ता दिनों तारिक रोड पर रेंजर्स से मुकाबले के दौरान बरतर पुलिस एहलकार जख्मी हुआ था, जो जिला अस्पताल में जेर इलाज है। इस हाई प्रोफाइल मुल्जिम की निगरानी पर मामूर तफ्तीशी एहलकार जो है शराब पीकर नशे में टुन हो गया था और ये गुज़िश्ता रोज वाक़या पेश आया था, जिस पर पुलिस एहलकार जिला अस्पताल में जिसका इलाज चल रहा था उसकी सिक्योरिटी पर मामूर था और पुलिस एहलकार की निगरानी पर जीशान नामी तफ्तीशी एहलकार को मामूर किया गया था, जो कि नशे में देखा गया, जिसके बाद जिला अस्पताल की इंतजामिया की ही मुद्दत में इसके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया और सदर पुलिस ने इसको गिरफ्तार भी कर लिया है। जी बहुत शुक्रिया साउद, आप हमें अपडेट कर रहे थे। कामयाबियों के सफर में समा का FM सबसे आगे। समा की फ्रीक्वेंसी 107.4 का फेसबुक पर भी मकबूलियत में पहला नंबर है। 40 लाख से ज्यादा लाइक्स आ चुके हैं। 1 2 3 And now 4 million Facebook fans. दिल में समा, हर दिल में समा। समा FM, पाकिस्तान का पहला रेडियो जिसने ये माइलस्टोन अचीव किया। 107.4 की फ्रीक्वेंसी का फेसबुक पर भी मकबूलियत में पहला नंबर। समा FM को 40 लाख से ज्यादा अफराद फॉलो कर रहे हैं, जो कि पाकिस्तान में तमाम रेडियो नेटवर्क से ज्यादा हैं। शानदार इंटरनेट और जानदार तज्जिए सुनने वाले शहरी अपने पसंदीदा RJs और समा को नंबर 1 बनाने वाली टीम से मिलने के लिए फेसबुक पेज पर आते हैं।
मुजफ्फराबाद के जंगल में चीता तारों में फंस गया। महकमा जंगली हयात की टीम ने 18 घंटे की कोशिश के बाद रेस्क्यू किया। अमीरुद्दीन मुगल की रिपोर्ट देखिए। चीते को खुराक की तलाश के लिए आबादियों का रुख करना महंगा पड़ गया। मुजफ्फराबाद के नवाही इलाके खटिया कहोड़ी में जंगली जानवरों के लिए लगाए गए फंदे में चीता फंसकर रह गया। माल मवेशी वाले लोग हैं, हमारे कोई बच्चे ऐसे आए, उन्होंने देखा तो ये इधर फंसा हुआ था, उन्होंने शोर शराबा किया और यहाँ पे लोग वहाँ बड़ी तादाद में जमा हुए और उसके बाद पूरा दिन इसको देखते रहे। खुराक की तलाश में आने वाला चीता खुद कैद हो गया। तारों से निकलने की कोशिश में जख्मी भी हुआ। मकामी लोग और महकमा जंगली हयात की टीमें मौके पर पहुंच गईं। चीते को बेहोश करने के लिए एबटाबाद से डॉट गन मंगवाई गई। ऑपरेशन के दौरान चीते को बेहोश करके 18 घंटे बाद रेस्क्यू कर लिया गया। तो मैंने अपनी डार्ट गन से इसको 1-2 डार्ट किए हैं, उससे मैं इसको बेहोश करके इसको मतलब जख्म थोड़ा सा तार की वजह से वो घूमता रहा है, उस वजह से थोड़ा सा ज़्यादा है, इसको मैंने स्टेजर लगा दिए। महकमा जंगली हयात के हुक्काम का कहना है कि कंट्रोल लाइन पर बाढ़ लगने से चीते की हिजरत के रास्ते महदूद हो गए हैं। अमीरुद्दीन मुगल, समा, मुजफ्फराबाद, आज़ाद कश्मीर। ब्रेक के बाद आप देख सकेंगे प्रोग्राम 7 से 8। देखते रहिए समा।